अस्सलाम वालेकुम। नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। धरने का आज दूसरा रोज़ है और हुकूमती जबर जो है अपने जुबन पर है, अपने अरूज पर है और लगता ऐसा है कि ज़ियाई दौर तकाबुल तो नहीं बनता कि शायद ज़ियाउल हक के दौर में भी ऐसा ज़ुल्म, जबर और फस्तायत का मुज़ाहरा ना किया गया हो, क्योंकि कोड़ों की हद तक तो बात हमने सुन रखी है। लेकिन मुज़ाहिरीन के ऊपर बराह रास्त फायर करना, लाशें गिराना और किसी भी कीमत के ऊपर एक आइनी हक को पामाल करना जो है वो हुकूमत पंजाब जो है वो अपना फ़र्ज़ अवलीन समझ रही है। और अब तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो तकरीबन 11 से ज़ायद अफराद शहादतों की बात की जा रही है, क्योंकि टीएलपी के एक रहनुमा ने 22 अफराद का दावा किया, लेकिन जो मीडिया पर ओन किया गया जिसे वो 11 अफराद हैं। इसके अलावा दर्जनों ज़ख्मी हैं और जो तहरीक लब्बैक का धरना है, एहतजाज है, वो इस्लामाबाद की जानिब आगे बढ़ रहा है और हुकूमत अभी तक होश के नाखून नहीं ले रही है कि इस तरह में एक ऐसी कैफियत है। ऐसा लग रहा है कि ये अगर लोग आ गए तो हुकूमत धड़म करके ज़मीन बोस हो जाएगी। एक तरफ हम देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में बहरान है और दूसरी तरफ ये मामलात हैं। अब तक गुज़श्ता शब से अब तक क्या हुआ है और हुकूमती सतह पर क्या हो रहा है, और साथ ये कि तहरीक लबैक के एक अहम रहनुमा ने तहरीक इंसाफ से एक बड़ा तकाजा किया, एक बड़ा मतालबा किया है और फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर एक मुश्किल के ऐसे वक्त में तकाजा किया गया। तहरीक इंसाफ इसके ऊपर क्या रिस्पॉन्स करती है, इस पर भी बात करेंगे और कुछ और अहम बातें जो आपके साथ शेयर करनी है कि जीटी रोड पर तहरीक लबैक को कौन कौन सी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो जनाब आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से आप दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे इस नए यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये आपका अपना ही डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम आपके साथ लगी लिपटी के बगैर हक़ाइक़ के ऊपर और शवाहिद की बुनियाद पर बात करते हैं और कोशिश करते हैं कि किसी की बात को लेने से पहले दूसरी पार्टी का भी मौक़िफ़ लिया जाए और एक अहम और खरी और सच्ची इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो जनाब दूसरा दिन है, एहतजाज मुरीद के से आगे बढ़ चुका है, लेकिन पीछे 12 लाशें गिर चुकी हैं और हुकूमत की पस्ती देखिए, पस्ती की इंतहा देखिए कि इन्होंने हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी के अहल खाना को तक को उठा लिया है। यानी कि चादर चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल करते हुए बाकायदा तौर पर इन्होंने उनके मिसेस अहलिया और उनकी वालदा को उठा कर ले गए। पहले तो मैं सुन के बड़ा चौंक गया, परेशान हो गया कि इस हद तक एक ख़ातून की हुकूमत जहाँ पर है वो इस हद तक गिर सकती है, मैंने सोचा नहीं था। मैंने इसलिए तहरीक लब्बैक के दावे के ऊपर उसको बयान करने से पहले जब मैंने मोहसिन नकवी के टीवी चैनल के एक सीनियर जर्नलिस्ट, जिसका मैं नाम नहीं लूँगा, लेकिन क्योंकि वो बहुत बाखबर सहाफ़ी है, वो फ़र्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन रखता है, जब मैंने उनसे ये सवाल किया तो उन्होंने कहा कि हाँ नादिर भाई, ऐसा हुआ है और ऐसा हो चुका है। तो मैंने कहा क्या ये मरीम नवाज़ का सूबा है? फॉर्म 47 ही सही, लेकिन बिलाखिर इक़्तिदार पे बैठी हुई है। ये वही मरीम नवाज़ हैं कि जिनके कराची में होटल में सिर्फ लॉक टूटा था तो आसमां ज़मीन पर गिर गया था। उसके वालिद बाकायदा मीडिया पर आ गए थे, जज्बाती हो गए थे और बिलावल भुट्टो ज़रदारी पार्लियामेंट में उसकी चीखें जो है वो आज भी मेरे कानों में गूंजती हैं। कहाँ है वो बिलावल? कहाँ है नवाज़ शरीफ? कहाँ है मरीम? क्यों खातून का सिर्फ स्टेटस आपको ही जचता है, कोई और खातून नहीं है? और अब क्या मैसेज दे रहे हैं? इस मैसेज का मकसद क्या है? बहुत ही खौफनाक सूरत हाल है पंजाब में। खौफनाक इसलिए भी कि पूरे सूबे को एक पुलिस स्टेट बनाकर रख दिया गया है। अगली वीडियो में बयान करूँगा कि तीफी बट के साथ क्या हुआ, किस अंदाज में उसको बाकायदा इंटरपोल के ज़रिए लाया गया और फिर रात को फड़का कर उसकी लाश फेंक दी गई। वो कहानी पूरी मेरे इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी है, वो अगली उसमें बयान करूँगा। लेकिन ये जो हो रहा है, अब सूरत हाल ये है कि मेरे तहरीके लब्बैक के एक अहम रहनुमा से बात हो रही थी। वो मुझे एक बात कह रहे थे, नाम नहीं लूँगा क्योंकि कुछ चीज़ें उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की, उन्होंने कहा, बल्कि नाम ले लेता हूँ क्योंकि ट्वीट पर मैंने नाम ले लिया है, फ़ारूक अल हसन साहब, कि तहरीक इंसाफ के लोग हों, पीपल्स पार्टी के लोग हों और बाकी लोग हों, ठीक है, उनके हमारे साथ इख्तलाफात थे, होंगे, रहेंगे, हमारी कुछ बातें नागवार गुजरी होंगी, लेकिन हम ये फ़ील करते हैं, महसूस करते हैं कि ये जो फ़र्ज़ किफ़ाया, ये जो आइनी हक़ है, सिर्फ हमारा नहीं है। अगर हम ज़मीन बोस हुए तो फिर आने वाली नस्लें भूल जाएँ कि वो एहतजाज कर पाएंगी। हमें इस बात का भी शिद्दत से एहसास है
کہ ماضی میں کچھ ٹویٹر اکاؤنٹس اور کچھ ایسی شخصیات، کچھ ایسے افراد، کچھ ایسے اکاؤنٹس تھے کہ جہاں سے ہمارے خلاف باتیں کی گئی اور کچھ ہماری طرف سے ایسی باتیں کی گئی جس کا مقصد یہ تھا کہ ان کے درمیان فاصلے قائم کیے جائیں اور پنجاب کو گرفت میں رکھا جائے اور جہاں چاہیں وہ بندر بانٹ کر دے. یہ میں نہیں کہہ رہا، ان کے اندر یہ شورا کا اہم رکن، اہم فرد یہ بات کر رہے ہیں. یہ ریئلائزیشن ہے اور اس وقت وہ تحریک انصاف سے مدد کی اپیل کر رہے ہیں، باقی لوگوں سے کر رہے ہیں کہ جو بھی انسانی بنیادوں پر، انسانی حقوق کی بنیاد پر ہر جان قیمتی، ہر انسان قیمتی. وہ کہتے ہیں 26 نومبر کو واقع ہوتا، حافظ صادق رضوی نے اس کی مذمت کی، نام لے کر مذمت کی، اور اس واقعے کو ہم نے گلوریفائی نہیں کیا، جسٹیفائی نہیں کیا. لہٰذا خدا کے لیے اس واقعے کو بھی کوئی جسٹیفائی نہ کرے. غلطیاں اور روش سے ہر کسی کو حس ہوتی بھی ہیں، اختلاف بھی ہو سکتا ہے، ہمیں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کھٹن مرحلے میں سب پاکستانیوں کا فرض ہے کہ یہ احتجاج آئینی حق تھا، ہے، رہے گا، آئین میں آرٹیکل میں درج ہے. تو پھر کیا آپ یہ آرٹیکل آئین کا جو نکال دیں گے؟ اور اگر ہے تو کیا صرف مخصوص لوگوں کو اس کا رائٹ حاصل ہے؟ پھر ایسا کیوں ہے؟ یہ ان کی طرف سے باقاعدہ اپیل ہے. اور تحریک انصاف کے لوگ جو مجھ سے بھی مربوط ہیں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، ان سے بھی درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو وائرل بھی کریں اور یہ پیغام اپنی قیادت لوگوں تک پہنچائیں. اب آتے ہیں جناب کھاریاں اور اس کے علاوہ سرائے عالمگیر کے مقام پر آپ دیکھیں تو جناب بڑی بڑی خندقیں کھود دی گئی ہیں. ایک طرف کنٹینرز ہیں، کنٹینرز کی بھرمار ہے. میں یہاں پر آپ کو ایک ویڈیو دکھاتا ہوں. ابھی میں فیض آباد سے آ رہا ہوں سچویشن کا آن گراؤنڈ جائزہ لینے کے لیے. یہ میں نے ایک ایمبولینس پھنسی ہوئی تھی، کسی ایک زندگی اور موت کی کشمکش میں پھنسے ہوئے شخص کو بچانے کے لیے وہ پہنچی تھی، لیکن آدھا گھنٹہ چکر کاٹ کاٹ کر کے اس کو نہیں ملا راستہ. اور پتہ نہیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ مریض بچہ، لیکن اس نے فون کر کے معذرت کر لی کہ میں نہیں آ سکتا. کہا کیا، یہ ذرا سنیے. السلام علیکم جی، یہ فیض آباد کا مقام ہے اور یہاں پر ایک ایمبولینس آپ دیکھ سکتے ہیں پھنسی ہوئی ہے اور اس نے پنڈی جانا ہے. ہاں، لیکن آگے راستے بند ہیں جناب مکمل طور پر. یہ گھما کر اب واپس جانا ہے. بہت رول ہے سر. پنڈی جانا ہے؟ کہاں جانا تھا؟ صدر جانا ہے. پنڈی ہو گیا نا جی. اور کب سے آپ پھر رہے ہیں؟ میں تو تقریباً آدھا گھنٹہ ہو گیا میں ادھر گھوم رہا ہوں. پیشنٹ اٹھانا تھا وہ بھی کینسل کر دیا ہے. اچھا، پیشنٹ نہیں اٹھا سکے آپ؟ نہیں اٹھا سکا ہوں. کیا میسج ہے؟ کم سے کم ایمبولینس کو جگہ ملنی چاہیے. کم سے کم ایمبولینس کو ملنی چاہیے. جو یہاں کی عوام ہے خراب ہو رہے، بچے معصوم ہیں بیچارے، پردیسی کہاں سے آ رہے ہیں، ان کے لیے تھوڑی ہونی چاہیے کہ ایک طرف کا راستہ کھول دیں تاکہ لوگ اپنے اپنے گھر کو جا سکیں، اپنی اپنی پریشانی حل کر سکیں. کوئی کسی سے روڈ پہ ذلیل نہیں ہو رہا ہے. بس یہ ہے کہ راستے بند ہیں جس کی وجہ سے سب خراب ہو رہے ہیں. معصوم بچے، مریض ہیں، بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، سب کے لیے یہ میسج ہے کہ پلیز تھوڑا سا راستہ کھول دیں ایک سائڈ کے لیے. پیچھے گاڑی چیک کر کے جانے دیں. اب پیشنٹ اٹھانے گئے تھے، پیشنٹ نہیں اٹھایا تو پھر پیشنٹ کی زندگی بھی جا سکتی ہے. پیشنٹ اب اللہ مالک ہے اس کا، جو ہو سکتا ہے. تھینک یو جناب علی، آپ نے یہ گفتگو سن لی، آپ نے یہ دیکھ لیا. اس سے اندازہ ہوگا آپ کو کہ اس وقت کتنی کیفیت ہے لوگوں کے اندر، کس طرح، یعنی کہ ہسپتال نہیں جا سکتے، مریض نہیں آ سکتے. میں نے ایک اسپیشل ویڈیو بنا کر باقاعدہ ٹویٹر پہ کی کہ حکومت اور وزیر داخلہ صاحب خدا کے لیے ہسپتالوں اور ایئرپورٹس کے جانے والے راستے اوپن کر دیں، کھول دیں. مجھے ایک دوست بتا رہا تھا کہ ایک بندے نے 6 لاکھ کی ٹکٹ کٹائی لیکن وہ ایئرپورٹ پہ نہیں پہنچ سکا. کتنے لوگ ہوں گے، کتنے لوگوں کی فلائٹیں مس ہو گئی، اربوں خربوں کا نقصان کر رہی. یہ کس نے کہا ہے آپ کو یار کہ یہ کام کریں؟ جن کے ساتھ آپ کا مسئلہ ان کی جو لاشیں گرا رہے ہیں آپ، عام پاکستانیوں کو کس بات کی سزا مل رہی ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. چلو دیجیے، اللہ حافظ. ناصر.